क्या आपने कभी सोचा कि सदियों पहले कहे गए कुछ अल्फाज आज के जमाने में क्यों गूंज रहे हैं? क्या ये महज इत्तफाक है या फिर वक्त खुद मौला अली अलैहिस्सलाम के फरामीन की तस्दीक कर रहा है? क्या आपने महसूस किया कि इंसान ने जमीन को मुसख्खर कर लिया मगर अपने नफ्स पर काबू ना पा सका? इल्म बड़ा मगर हिदायत कम हो गई, इबादत बड़ी मगर नीयत गुम हो गई। और शायद यही वो लम्हा है जिसके बारे में मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, ऐसा जमाना आएगा जब लोग इबादत तो करेंगे मगर दुनिया के लिए। आज वो जमाना हमारे सामने है। मौला अली अलैहिस्सलाम के अल्फाज आज की दुनिया के शोर में भी सच की तरह चमक रहे हैं। ये सिर्फ फरामीन नहीं, ये रूह के आईने हैं जिनमें हर इंसान अपना चेहरा देख सकता है। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन, आप देख रहे हैं दास्तान उर्दू, जहां अल्फाज नहीं हकायक बोलते हैं। अगर आप भी जमाने की गुमराही में सच्चाई की खुशबू ढूंढ रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। हम आज उन फरामीने मौला अली अलैहिस्सलाम की तरफ बढ़ रहे हैं जो न सिर्फ तारीख के रोशन चिराग हैं बल्कि आने वाले हर जमाने के लिए बसीरत का नूर भी हैं। आइए बिला ताखीर चलते हैं उस दरे मार्फत की तरफ जहां मौला अली अलैहिस्सलाम के कलाम से जमाने के राज खुलते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे दोस्तों, कुछ लोग जमाने को पढ़ते हैं मगर मौला अली अलैहिस्सलाम जमाने को पैदा होने से पहले देखते थे। उनकी जुबान पर इल्म नहीं नूर बोलता था। वो सिर्फ बात नहीं करते थे, वक्त के पर्दों में झांक कर हकीकत बयान करते थे। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैंने अपने रब को अपने इरादों के टूटने से पहचाना। ये वो जुमला है जिसमें इंसान के सारे फलसफे डूब जाते हैं। मौला हमें ये सिखाते हैं कि खुदा को जानने का रास्ता किताब से नहीं तस्लीम से निकलता है। वो इंसान के अंदर का आईना साफ करते हैं जहां से मार्फत की पहली किरण फूटती है। एक जगह इरशाद फरमाया, जमाना 2 दिन का है, एक तेरे हक में एक तेरे खिलाफ। गोया वो इंसान को वक्त की असल हकीकत समझा रहे थे कि अगर आज तेरी किस्मत तेरे साथ नहीं तो सब्र कर, क्योंकि कल वो तेरे लिए गवाही देने वाली है। मौला अली अलैहिस्सलाम के नजदीक इल्म का मतलब अल्फाज का अंबार नहीं था बल्कि इंसान के अंदर रोशनी का कयाम था। एक जगह मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इल्म दिल की जिंदगी है और जहालत रूह की मौत। आज के दौर में जब मालूमात बेहिसाब हैं मगर शऊर नापैद, तो मौला अली अलैहिस्सलाम का ये फरमान बिजली की चमक बनकर दिलों को झंझोड़ देता है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने इल्म को सिर्फ जानने की शय नहीं बल्कि वजूद की बेकरारी करार दिया। उनका इल्म वक्त से आजाद था। वो जानते थे कि आने वाले दौर में इंसान जाहिरी इल्म में डूब कर बातिन से गाफिल हो जाएगा, और यही तो आज हो चुका है। इंसान आसमान छू रहा है मगर जमीन पर अपनी हकीकत भूल चुका है। कलंदरी निगाह कहती है, मौला अली अलैहिस्सलाम का इल्म किताबों में बंद नहीं, वो इंसान के ज़मीर में छुपा हुआ नूर है। जो इस नूर को महसूस कर ले वो जमाने के शोर में भी सच्चाई की आवाज सुन लेता है। और यही मौला का कमाल है कि उनके अल्फाज वक्त के कैद खाने में नहीं, इंसान की रूह में जिंदा हैं। प्यारे दोस्तों, जमाना बदल गया है मगर इंसान की कमजोरी वही है, और मौला अली अलैहिस्सलाम के अल्फाज आज भी इस कमजोरी को आईने की तरह दिखाते हैं। मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, दुनिया की मोहब्बत हर खता की जड़ है। आज इंसान के हर दुख, हर जंग, हर धोखे के पीछे यही एक चीज छुपी है, दुनिया की मोहब्बत। कभी दौलत के नाम पर, कभी शोहरत के पर्दे में, कभी ताकत के बहाने से, मगर जड़ वही रहती है। मौला अली अलैहिस्सलाम ने सदियों पहले वो हकीकत बयान कर दी थी जिसे आज इंसान साइंस, नफ्सियात और फलसफे से समझने की कोशिश कर रहा है। आपने फरमाया, लोग इबादत करेंगे मगर उनका मकसद दुनिया होगी। आज हम देखते हैं मजहब बाजार बन चुका है, इबादत नुमाइश बन गई है और दुआ भी दुनिया के मुफाद के लिए मांगी जाती है। यही तो मौला का गम था कि इंसान खुदा को चाहेगा नहीं बल्कि खुदा से चाहते मांगेगा। फिर फरमाया, ऐसा वक्त आएगा जब सच झूठ में पहचाना ना जा सकेगा। आज हर तरफ शोर है, सियासत के नारे, सोशल मीडिया की चीखें, हर शख्स अपना सच लेकर खड़ा है मगर किसी के पास नूरे बसीरत नहीं। यही वो वक्त है जिसके बारे में मौला अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, फितने उस वक्त पैदा होते हैं जब बातिल हक के लिबास में छुप जाए। आज हर झूठ सच की तरह पेश किया जाता है, हर बातिल नेकी की जुबान में लिपटा हुआ है
اور پھر وہ فرمان جو آج کے عہد کی سب سے بڑی حقیقت بن چکا ہے، علم زیادہ ہوگا مگر ہدایت کم ہوگی۔ آج دنیا کے پاس انفارمیشن کے سمندر ہیں مگر ایک بوند بھی ہدایت کی نہیں۔ کتابیں بڑھ گئیں مگر دل اندھے ہو گئے۔ مولا علی علیہ السلام نے علم کو کبھی الفاظ نہیں کہا، انہوں نے فرمایا علم وہ ہے جو دل کو زندہ کر دے، مگر آج علم نے دل کو نہیں نفس کو زندہ کیا ہے۔ انسان نے علم سے خدا کو جاننے کی بجائے خود کو خدا سمجھنا شروع کر دیا ہے۔ یہی وہ لمحہ ہے جہاں مولا علی علیہ السلام کا کلام وقت کو پار کر کے ہمیں جھنجھوڑتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام کا ہر فرمان ایک آئینہ ہے اور آج کا انسان اس آئینے سے نظریں چرا رہا ہے، مگر یاد رکھیے جو اس آئینے میں جھانکنے کی ہمت کرتا ہے وہ اپنے اندر کی حقیقت دیکھ لیتا ہے۔ معزز دوستو، کبھی آپ نے سوچا ہے کہ مولا علی علیہ السلام کے وہ جملے جو 1400 سال پہلے ارشاد ہوئے آج ہماری آنکھوں کے سامنے زندہ صورت میں کیوں دکھائی دیتے ہیں؟ کیا یہ اتفاق ہے یا حقیقت یہ ہے کہ زمانہ دراصل ولایت کی گواہی دیتا ہے؟ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا تھا زمانہ ایسا آئے گا کہ باطل کا چہرہ حق کے نقاب میں چھپے گا اور لوگ فریب کو دانائی سمجھیں گے۔ آج یہی تو ہو رہا ہے، جھوٹ کو سچ بنا دیا گیا اور سچ بولنے والا فتنہ گر ٹھہرایا گیا۔ یہ وہ لمحہ ہے جہاں فہم رک جاتا ہے مگر معرفت جاگ اٹھتی ہے۔ دنیا کی ہر نئی ایجاد، ہر سائنس کا کرشمہ، ہر سماجی انقلاب دراصل اس علم علی علیہ السلام کی جھلک ہے جو ازل سے تھا۔ عقل کہتی ہے یہ ترقی ہے مگر فقر کہتا ہے یہ علم مولا علی علیہ السلام کی پیش گوئیوں کی تصدیق ہے۔ آپ غور کیجئے، جہاں مولا علی علیہ السلام نے فرمایا تھا انسان اپنی آنکھوں سے دور دراز کے مناظر دیکھے گا اور ایک جگہ بیٹھ کر دوسری جگہ کے لوگوں سے بات کرے گا، کیا آج کی ٹیکنالوجی اس کا منظر نہیں؟ انٹرنیٹ، سکرینیں، فضاؤں میں سفر کرتی لہریں، یہ سب کائنات کی اس باطنی ترتیب کی گواہی ہے جس کا راز مولا علی علیہ السلام نے کبھی بیان کیا تھا۔ مگر افسوس، لوگ ان فرامین کو محض اقوال زریں سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں، حالانکہ وہ نقشہ زمان ہے جو روحانی شعور رکھنے والوں کے لیے رہنمائی کا چراغ ہے۔ یہ فرامین وقت سے ماورا ہیں کیونکہ مولا علی علیہ السلام خود وقت کے امیر ہیں، اور جب زمانہ اپنی آخری کروٹ لے گا تب یہی فرامین دنیا کی آنکھیں کھول دیں گے کہ مولا علی علیہ السلام صرف تاریخ کا کردار نہیں بلکہ حقیقت ازل کا اظہار ہے۔ داستان اردو کے معزز دوستو، جب ہم مولا علی علیہ السلام کے فرامین پر غور کرتے ہیں تو یوں محسوس ہوتا ہے جیسے زمانہ خاموشی سے ان کی تصدیق کر رہا ہو۔ جو کچھ آج ہو رہا ہے وہ دراصل اس علم ولایت کی تجلی ہے جس کا سرچشمہ مولا علی علیہ السلام ہے۔ یہ فرامین محض الفاظ نہیں، یہ کائنات کے کوڈز ہیں جو سمجھ میں نہیں آتے بلکہ دل کے اندر اترتے ہیں۔ آج کی دنیا شور میں ڈوبی ہے مگر جو مولا علی علیہ السلام کے فرمان کو دل سے سنتا ہے اس کے باطن میں سکون اتر جاتا ہے، کیونکہ مولا کا کلام نور ہے اور نور کبھی زوال نہیں پاتا۔ تو آئیے دوستو، اسی لمحے میں اپنے دلوں کو جھکا لیں اور اللہ کے حضور دعا کریں، اے اللہ ہمیں مولا علی علیہ السلام کے علم، فقر اور عدل کے نور سے حصہ عطا فرما، ہمیں ظاہری عقل کے اندھیروں سے نکال کر ولایت کے چراغوں میں لے جا اور ہمیں ان لوگوں میں شامل کر جن کے دلوں میں عشق علی علیہ السلام جاگتا ہے اور جو مولا علی علیہ السلام کے نام پر فخر و یقین سے سرشار رہتے ہیں۔ آمین یا رب العالمین۔ آپ سب ناظرین سے گزارش ہے اگر دل سے اس دعا میں شامل ہیں تو کمنٹس میں آمین ضرور لکھیں۔ یہ ایک روحانی گواہی ہوگی کہ آپ بھی مولا کے فیض کے طلبگار ہیں۔ اگر آپ داستان اردو کے فکری اور روحانی سفر کو مزید گہرائی سے دیکھنا اور سمجھنا چاہتے ہیں تو ہماری ای بکس ضرور حاصل کیجیے۔ داستان اردو کے اس واٹس ایپ نمبر پہ میسج بھیجیں اور یہ ڈیجیٹل کتابیں حاصل کر کے اپنے روحانی سفر کو آگے بڑھائیں۔ ان کا مختصر ہدیہ ہے جو اس علم کی قیمت نہیں، آپ کی محبت اور آپ کے تعاون کا اظہار ہے جس کے دم سے داستان اردو کا یہ قافلہ رواں ہے۔ اگر آج کی ویڈیو نے آپ کے دل کے دروازے پہ دستک دی ہے تو چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجئے تاکہ یہ پیغام ان دلوں تک پہنچے جو ولایت کے نور سے بیدار ہونا چاہتے ہیں۔ میں ہوں اعزاز کاظمی، ملتے ہیں کل شام ایک نئی داستان کے ساتھ صرف داستان اردو پر۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔